अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्रोग्राम लेकर हाजिर हुई हूँ जो यकीनन आप मुकम्मल देखेंगे, क्योंकि ये प्रोग्राम है सहर, जादू, जिन्नात और उनका शरई इलाज के मुतालिक। दोस्तों, ये प्रोग्राम खासा तवील है, इसलिए मैंने इसे 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। पहला हिस्सा सहर के मुतालिक जानना और दूसरा हिस्सा इसका शरई इलाज। तो दोस्तों, अगले हिस्से में हम इसके शरई इलाज पर बात करेंगे, जो जादू, जिन्नात और इनके शरई इलाज के मुताल्लिक होगा। यकीनन आपको पसंद आएगा और हम कल उस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। तो दोस्तों, पहले हम जानते हैं कि सहर के लुग़वी मानी क्या हैं। लुग़त में सहर ऐसे असर को कहते हैं जिसका सबब ज़ाहिर ना हो। कुरान और सुन्नत की इस्तिलाह में इसे ऐसे अजीब अमर को सहर कहा जाता है जिसमें शयातीन को खुश करके उनकी मदद हासिल की गई हो। फिर शयातीन को राज़ी करने की मुख्तलिफ सूरतें हो सकती हैं। कभी ऐसे मंतर इख्तियार किए जाते हैं जिनमें कुफ्र व शिर्क के कलमात हों और शयातीन की मद्हा यानी शैतानों की तारीफ़ की गई हो, या कवाकिब की इबादत इख्तियार की गई हो जिससे शैतान खुश होता है। कभी ऐसे आमाल इख्तियार किए जाते हैं जो शैतान को पसंद हो, मसलन किसी को नाहक कत्ल करके उसका खून इस्तेमाल करना, या जनाबत और निजासत की हालत में रहना, तहरत से इज्तनाब करना वगैरह। आपने अखबारात में ऐसे वाक़े पढ़े होंगे कि मासूम बच्चों को अगवा करके उनके जिस्म के टुकड़े किसी वीराने से मिले। तहक़ीक़ के बाद साबित हुआ कि महज सहर का कोई अमल करने के लिए उनका खून बहाया गया। इसी तरह शयातीन की अमदाद ऐसे अक़वाल व अफ़आल से होती है जो शयातीन को पसंद है, इसलिए ऐसे ही लोगों का सहर कामयाब हो जाता है। जो गंदे और नजिस रहें, पाकी और अल्लाह के नाम से दूर रहें, खबीस कामों के आदी हों। औरतें भी अय्यामी हैज़ में ये काम करती हैं तो मुअस्सर होता है। इमाम राग़िब रहमतुल्लाह अलैह ने मुफ़र्रिदातुल कुरान में सहर की 3 किस्में लिखी हैं। एक किस्म तो महज नज़रबंदी होती है जिसकी कोई हकीकत नहीं होती, जैसे बाज़ शोबदाबाज हाथ की सफाई से ऐसे काम कर लेते हैं जिनकी हकीकत जानने से आम लोगों की नज़रें कासिर रहती हैं। साहिराने मिस्र ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जो अमल दिखाया था वो इसी किस्म का सहर था। बज़ाहिर यूँ नज़र आ रहा था कि लाठियाँ और रस्सियाँ सांप बनकर मैदान में दौड़ रही हैं, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं था। सूरह आराफ में है, बस जब उन्होंने डाला तो लोगों की नज़रबंदी कर दी और उन पर हेबत गालिब हो गई और एक तरह का बड़ा जादू कर दिखाया। यही सूरह ताहा में है, मूसा अलैहिस्सलाम को यह ख्याल गुजरने लगा कि उनकी रस्सियाँ और लकड़ियाँ उनके जादू के ज़ोर से दौड़ भाग रही हैं। सहर की दूसरी किस्म में होती तो नज़रबंदी है, मगर वो शयातीन के असर से होती है। ऐसा शख्स जिसने शयातीन को खुश करने वाले आमाल किए होते हैं, वो आमाल ऐसे ही मौके पर अपना रंग दिखाते हैं। सहर की तीसरी किस्म यह है कि किसी शय की हकीकत ही बदल जाए। तारीख़ के मुताले से यह हकीकत सामने आती है कि यहूद तो जादू और कहानत में बड़ी महारत हासिल थी, हत्ता कि वो अंबिया इकराम और औलिया स्वालिहीन को भी काहिन और साहिर समझते थे। हर काम सहर के ज़ोर पर करने की कोशिश करते थे। मैदान जंग में आकर दो बदू मुकाबला करने के बजाय सिफली अमलियात को तरजीह देते थे। आम लोगों को सहर और कहानत से बचाने ही के लिए हारूत और मारूत नामी फरिश्ते भेजे गए थे जो इंसानों को जादू की हकीकत बताते और उससे बचने की तलकीन करते थे। सहर में अगर अमल कुफ्र इख्तियार किया गया हो तो उसके कुफ्र होने पर तमाम उलमा का अजमा है, और अगर कुफ्र अमल ना हो मगर मासियत का रुझान हो तब भी ये गुनाह कबीरा और हराम है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ईमान को सहर से बचने की तलकीन की है। सही बुखारी में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 मोहलिक चीज़ों से बचो। अर्ज़ किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन सी हैं? फरमाया, अल्लाह के साथ शिर्क करना,
جادو کرنا، ایسی جان کو ناحق قتل کرنا جسے اللہ نے حرام قرار دیا ہے، یتیم کا مال ہضم کر جانا، سود خوری، جنگ کے دن پیٹھ پھیر جانا، پاک دامن بھولی بھالی مومن عورتوں پر تہمت لگانا۔ ایک حدیث میں ہے کہ آپ نے ان لوگوں کی سخت مذمت بیان فرمائی ہے جو ساحروں اور کاہنوں کے پاس آمد و رفت رکھتے ہیں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص قسمت کا حال بتانے والے یا ساحر یا کاہن کے پاس جاتا ہے اور ان کی کہی ہوئی باتوں پر یقین رکھتا ہے، وہ اس کلام کا انکار کرتا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ اگر اس کا کلام اللہ کی صداقت پر واقعی ایمان ہوتا تو وہ کبھی بھی اس ناہنجار اور سیاہ دل گروہ کی افواہات کو مبنی بر حقیقت تسلیم نہیں کرتا۔ صحیح مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قسمت کا حال بتانے والے کے پاس جائے گا اس کی 40 راتوں کی نماز قبول نہیں کی جائے گی۔ نبید بن عاصم یہودی اور اس کی 2 بیٹیوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا عمل کیا تھا، جس کی وجہ سے چند دن کے لیے آپ کی طبعی اور بشری زندگی متاثر ہوئی، مگر نبوت کی فرائض متاثر نہیں ہوئے۔ ظاہر ہے اگر کسی عمل کی وجہ سے منصب نبوت کو متاثر کیا جا سکتا تو وہی یہ رسالت سے اعتماد ہی اٹھ جاتا۔ رب تعالیٰ نے اس موقع پر معوذتین یعنی قرآن کریم کی 2 سورتیں نازل فرمائیں۔ ان کی برکت سے سحر کا اثر جاتا رہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز سے قبل اور نماز کے بعد یہ دونوں سورتیں پڑھا کرتے تھے۔ اگر اللہ پر یقین رکھتے ہوئے یہ سورتیں پڑھی جائیں تو سحر اور سحری عملیات کے اثر سے انسان محفوظ رہتا ہے۔ سونے سے قبل معوذتین پڑھ کر ہاتھوں پر دم کیا جائے اور پھر دونوں ہاتھ پورے جسم پر پھیر لیے جائیں۔ یہ نکتہ قابل لحاظ ہے کہ ان میں سے پہلی صورت میں گروہوں میں پھونکے مارنے والی عورتوں کے شر سے پناہ مانگنے کا حکم دیا گیا ہے، حالانکہ یہ عمل صرف عورتیں ہی نہیں مرد بھی کرتے ہیں۔ اس تخصیص کی وجہ یہ ہے کہ بغض اور حسد میں مبتلا ہو کر سفلی عملیات اور تعویذ گنڈے پر اتر آتے ہیں اور یہ بیماری خواتین میں زیادہ پائی جاتی ہے۔ اگر آستانوں اور تعویذ فروشوں کی دکانوں کا جائزہ لیا جائے تو وہاں خواتین کا رش زیادہ ہوتا ہے۔ افسوسناک امر یہ ہے کہ ان میں سے کئی محرم کے بغیر بھی گھر سے نکل کھڑی ہوتی ہیں اور شہوت کے بندوں اور نام نہاد عاملوں سے خلوت میں ملنے ملانے سے بھی نہیں ہچکچاتی، حالانکہ ان کی اس بے باکی اور بے پردگی کی وجہ سے آئے دن افسوسناک واقعات پیش آتے رہتے ہیں۔ ایک قابل توجہ پہلو یہ بھی ہے کہ یہ عامل اور باب ہر پریشانی، مصیبت اور بیماری کا سب کو اپنے آستانوں پر آنے والوں کو یہی بتاتے ہیں کہ تمہارے اوپر کسی نے سفلی عمل کیا ہے یا تم پر کسی مخفی چیز کا سایہ ہے۔ حالانکہ کسی کے کاروبار نہ چلنے کی وجہ ملکی اور شہری حالات بھی ہو سکتے ہیں اور دکان کا غیر موضوع محل وقوع، دکاندار کی بد اخلاقی اور دوسرے دکانداروں کے مقابلے میں نرخ زیادہ ہونا بھی اس کے اسباب ہو سکتے ہیں۔ یوں ہی مستقل بیمار رہنے یا دورے پڑنے اور جسم یا ہاتھوں کے اکڑ جانے کی وجہ طبی بھی ہو سکتی ہے، مگر یہ شاطر لوگ جادو اور ٹونے ٹوٹکے کا اثر بتاتے ہیں جو کسی نامعلوم دشمن نے کیا ہوتا ہے۔ آخر میں یہ بھی جان لیں کہ کوئی عامل اور جادوگر کتنا بھی پہنچاوا کیوں نہ ہو اور اس کا عمل کتنا ہی تیر بہدف کیوں نہ ہو، جب تک اللہ نہ چاہے کسی کا بحال بھی کا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ہر مسلمان کو اللہ ہی کی پناہ میں آنا چاہیے، ہر صورت اور خواہ مخواہ توہمات کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ تو دوستوں یہ تھا سحر۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس برے عمل، برے فعل اور توہمات سے محفوظ رکھے۔ دوستوں پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے دینا نہیں بھولیے گا۔ پروگرام کا اگلا حصہ انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں پیش کروں گی۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔ شو أعمل إني شو قلبي معلق فيها من كتر الحكي الحكيو